अस्सलाम वालेकुम। देखें, अभी तो आपको पता है रमज़ान शरीफ गए हैं और हमारा ये हफ़्ता बहुत ही समझ लें कि बिज़ी गया है। और जो रमज़ान शरीफ की सेहरियों की जो भी थकान थी और वो अभी तक हम लोग अपने बैलेंस पे सही से तौर से नहीं आ पाए। ठीक है, मेरे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए हैं और उन्होंने ये कहा है कि अभी तक आपकी वीडियो नहीं आई है। क्या नहीं आई है? वीडियो नहीं आई है। तो हम लोग माज़रत चाहते हैं, क्योंकि जो आप कमेंट्स देते हैं वो हम अपने ये बहनों को सुनाते हैं ताकि इन्हें पता चले कि आप लोग इनसे कितनी मोहब्बत करते हैं और कितनी आप लोगों के दिल में इनके लिए जगह है। ठीक है ना? है या नहीं? ठीक है। देखिए, अभी हमारी जो है ये छोटी ईद कहलाती है ईद उल फितर। ठीक है, अब आएगी ईद उल रज़ा। ईद उल रज़ा में क्या होता है कि अल्लाह ताला ने जिसे नवाजा है ना, जिसे नवाजा है वो कोई है ना बैल लेके आ जाता है, कोई ऊँट लेके आ जाता है, कोई बछिया लेके आ जाता है, कोई ना बकरा लेके आ जाता है, इसी तरीके से कोई दुम्बा लेके आ जाता है। अपनी जेब पे डिपेंड करता है। ठीक है, मगर मैं कहती हूँ कि साहिब हैसियत होने के साथ साथ अल्लाह ताला ने ये बोला है कि आप मुझे समझने के बजाय जो मेरे नीचे ज़मीन पे लोग हैं ना, गरीब, जिन्हें आपकी ज़रूरत है और जिसे अल्लाह ताला कहता है मैंने दिया, उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो भी किसी को दे, वो भी किसी को दे, क्योंकि रब ने उन्हें दिया। तो आप भी अपने गुंजाइश को निकाल के आप दूसरों को भी अपने से नीचे वालों को देखें। ठीक है ना? तो जब वो लेके आते हैं ऐसा जानवर तो क्या करते हैं, बहुत सारे, आप सब में से सब नहीं हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिनके बारे में मैं बोल रही हूँ, तो देखने वालों के लिए ये बात बोल रही हूँ मैं। वो क्या करते हैं, जानवर लाते हैं, ऊँट लाते हैं, बैल लाते हैं, सब लाते हैं। बाज़ों की तारीख, बहनों की, भाइयों की तारीख तय हो रही होती है, कहते हैं बकरीद में करेंगे। क्यों भाई? जानवर काटेंगे, वो फ्रीज़र कर लेंगे और वो मेहंदी में और या उसमें इसमें काम में आ जाएगा गोश्त, या मेहमान आएंगे तो मेहमानों में निकाल के घर में पका लेंगे। तो वो क्या करते हैं, फ्रीज़र कर लेते हैं। तो मेरा कहना यह है कि देखें, कुछ ऐसी बातें हैं जो बारीकियां बहुत सारे लोग नहीं जानते और या जानते हुए भी फिर अनजाने बनते हैं। तो उनसे ये दरख्वास्त है कि देखें, ऐसों की कुर्बानी कबूल नहीं होती, क्योंकि जो हिस्से होते हैं, चाहे वो यतीम हो, गरीब हो, रिश्तेदार हो, पड़ोसी हो, उनका हिस्सा उन तक पहुँचाइए, उनका हिस्सा उन तक पहुँचाइए, क्योंकि ये अल्लाह ताला ने हिस्से इसलिए रखे हैं, हिस्से इसलिए रखे गए हैं कि क्या नाम है, वो आप तो पूरे साल गोश्त खाते हो, मुर्गी खाते हो, हर चीज़ खाते हो, बकरे खाते हो, मगर वो गरीब के बच्चे वो पूरा नहीं कर पाते, जो किराए के मकानों में रहते हैं और वो गोश्त को तरस रहे होते हैं, मगर क्या अल्लाह ताला उन्हें चटनी और दाल ही दे देना पेट भर के खाने के लिए, तो ये इनके लिए बहुत होता है, बहुत होता है। तो कहने का मकसद ये है कि जब जानवर काटें तो जिसका हक है ना वो उसे पहुंचाइए, और जो आपके पड़ोसी का हक है ना, तो इतना गोश्त बचाओ कि जो है ना जानवर है ना आप महीनों पहले ला के बांधते हो और पूरे महल्ले को दिखा रहे होते ना, तो पड़ोसी को इतना गोश्त दो कि वो एक टाइम की हांडी पका के वो अपने बच्चे को पेट भर के खिला ले। आपके घर में आपके बच्चे पूरे साल खाते हैं, अल्लाह ने आपको नवाजा और आपका दस्तरखान भरा हुआ है, मगर उस गरीब का ख्याल रखें, जो आप कुर्बानी करते हैं वो उनका हक होता है उस पर, और उन तक वो पहुँचाएँ, इतना गोश्त दें कि वो अपने घर में जब एक सालन रेडी करे तो उसके बच्चे पेट भर के खाएँ। है या नहीं है? बिल्कुल बिल्कुल। पेट भर के जब वो खाएंगे ना, तो वो खाएंगे नहीं, उनके पेट में जब जाएगा ना, उनकी आंतें आपको दुआ देंगी, और जब वो दुआ देंगी ना तो वो दुआ अल्लाह ताला सुनेगा। क्या गरीब ने एक इस शख्स के लिए, ये नामी के लिए ये दुआ करी है, और अल्लाह ताला ऐसे गरीब की दुआ को सुनता है जो तरसे हुए होते हैं, जो तरसे हुए होते हैं। आपके बच्चे तो पूरे साल गोश्त खाते हैं, मगर गरीब का बच्चा कोई भी नहीं खा पाता है सही से, क्योंकि गोश्त इतना महंगा हो गया, सब्ज़ी इतनी महंगी है, दालें इतनी महंगे, तो वो बेचारे कैसे गोश्त खरीदेंगे? जो किराए के मकानों में रहते हैं वो कैसे गरीब ना अपने बच्चों को पेट भर के खाना खिलाएगा? आज के दौर में वो दाल और रोटी पेट भर के अपने बच्चों को खिलाए ना, तो बहुत बड़ी बात है। तो देखो, और दूसरा ये है कि ना आप जो है ना गरीब है ना, तो अल्लाह ने आपको इतना दिया है कि आपके मियाँ का काम लगा हुआ है, रोज़गार लगा हुआ है, तो आप
قربانی نہیں کر سکتی ہیں تو آپ جائیں اور جا کے نا ایک دن پہلے گوشت لے کے آ جائیں بچے کا، مرغی کا نہیں، مرغی پہ نہیں ہوتی، آپ بچے کا گوشت لے کے آئیے یا بکرے کا گوشت لے کے آئیے، اور اس میں یا تو گھر میں بریانی بنائیں یا قورمہ بنائیں یا چار گوشت بنائیں یا کوفتے بنائیں، کچھ بھی بنائیں، تو اس سے کیا ہوگا، آپ اس پہ حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فاتحہ دے سکتی ہیں۔ اور جو قربانی جو برابر میں پڑوسی جانور لا کے باندھے گا وہ قربانی کرے گا تو وہی ثواب آپ کی ہانڈی پہ فاتحہ پہ ہوگا، جو آپ گھر میں لا کے پکاؤ گے نا تو آپ قربانی کے حساب میں کر رہے ہو، کیونکہ اللہ نے آپ کو اتنا نہیں دیا مگر آپ گوشت پہ نیاز دلوا رہے ہو اور آپ اپنی محنت سے پکا رہے ہو، اسے ریڈی کر رہے ہو، آپ مارکیٹ سے جا کے لا رہے ہو، تو کیا ہے وہی قربانی کا آپ کو ثواب ملے گا، ثواب ملے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں، غریب ہو امیر ہو، دل سب کے ایک سے دھڑک رہے ہوتے ہیں، سینے میں دل سب کے ایک سے ہوتے ہیں، مگر اللہ کے قریب وہ ہے جو غریب ہے۔ اللہ ایسے لوگوں کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور اللہ ایسے لوگوں کو کیونکہ آزماتا ہے، اور کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کم سے کم پہنو، کم سے کم کھاؤ، کم سے کم پیسہ ہوگا تو اتنا ہی کم سے کم آپ کا حساب ہوگا، اور جتنوں کو جتنا بڑھتا ہے نا اللہ تعالیٰ، سمجھ لو اتنا ہی ڈبل اس کا حساب ہوتا ہے، تو جتنا کم ہوگا نا اتنا ہی ہمارا حساب کم ہوگا۔ تو جتنی تنگ زندگی گزارو گے نا اللہ تعالیٰ کے قریب ہو گے آپ لوگ۔ تو آپ لوگ بھی گھر میں پکائیں، جن کے پاس نہیں ہے قربانی کے لیے پیسے نہیں لا سکتے جانور، تو جانور کا گوشت لا کے اسے گھر میں سالن بنا کے روٹی رکھ کے ہاتھ سے روٹیاں پکا لیں یا ہوٹل سے منگا لیں یا بریانی بنا لیں، اس پہ آپ لوگ فاتحہ دے سکتے ہیں۔ عید الفطر میں میٹھے پہ نیاز ہوتی ہے اور عید الاضحیٰ میں سالن پہ، گوشت پہ، قربانی پہ اس طریقے سے نیاز ہوتی ہے، وہ نمکین پہ ہوتی ہے، یہ میٹھے پہ ہوتی ہے۔ بولیے سبحان اللہ۔ آج کا ٹاپک سمجھ میں آیا؟ اب کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ بیچ میں نہیں بولا کرو۔ حصہ کرتے ہیں، ایک حصہ گائے کا، تو اس میں کیا پڑوسیوں کو اور رشتہ داروں کو دینا پڑتا ہے؟ دیکھیں، آپ نے گائے میں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنا نوازا اور جتنا دیا، آپ نے اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، یعنی کہ کوئی محلے میں ایک جانور لے کے آیا ہے تو اس میں 7 حصے ہوتے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک حصہ آپ نے لے لیا، ایک حصہ اگر آپ نے لے لیا، ایک حصے میں سے آپ وہی حصے رشتہ داروں میں بھی نکالو گے، پڑوسی کا بھی نکالو گے، سمجھے نا، اور بیوہ یتیموں کے بھی نکالو گے، وہ حصے میں سب کے حصے بڑھتے ہیں۔ اب گوشت آپ کے پاس کم ہے، ایک حصہ لیے، اسی لحاظ سے آپ کے حصے بھی تھوڑے تھوڑے بنیں گے، مگر میرا کہنا یہ ہے کہ جو پورا جانور لا کے کاٹ کے فریزر کرتے نا ان کی قربانیاں جائز نہیں ہیں، کیونکہ اتنا ان کا حق بنتا ہے پڑوسیوں کا اور غریبوں کا کہ آپ اتنا گوشت تو انہیں دیں کہ نا وہ بیچارے پکا لے۔ پتہ چلا آپ نے اخبار میں لپیٹ کے، تھیلی میں لپیٹ کے اتنے بڑے 3 ہڈے رکھ دیے، 3 چکنائی رکھ دی، 2 بوٹی رکھ دی، جا یہ فلاں کے نا بچے کو دیا، فلاں کے نا پڑوسی کو دیا، فلاں کے رشتہ دار کو دیا، تو یہ آپ کا دل یہاں تو مجھے نظر نہیں آ رہا کہ آپ نے قربانی کری ہے یا آپ کا دل بڑا ہے۔ قربانی جو کرتا ہے نا تو وہ خود بھی قربان ہو جاتا ہے، کیونکہ گوشت پورا بانٹ دو تو اللہ بہت خوش ہوگا کہ اس نے یعنی کہ پورا حق ادا کرا ہے، تو قربانی کے ساتھ آپ بھی قربان ہوئے۔ گوشت کو آپ کو فریزر میں سیف نہیں کرنا، اپنا حصہ رکھیں، باقی جس کے حق ہے وہ اس تک پہنچائیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔